अल्लाहु अलैक या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। इश्क नबी में जो कोई कुर्बान हो में जो कोई कुर्बान हो गया उसकी निजात का सामान हो गया इश्क नबी में जो चेहरा मेरे हुजूर का रब की किताब है चेहरा मेरे जिसने भी देखा हाफिज़े कुरान हो गया जिसने भी देखा हाफिज़े कुरान हो गया इश्क नबी में जो कोई कैसी अता सैयदे कैसी अता सैयदे खैरुल अनाम की दर पर फकीर आया तो सुल्तान फकीर आ
آیا تو دونوں جہاں کے غم سے اسے مل گئی نجات دونوں جہاں کے غم سے اسے مل گئی نجات جو بھی درِ رسول کا مہمان ہو گیا عشق نبی میں جو کوئی کیا اور مجھ کو چاہیے اس کے سوا فنا کیا اور مجھ کو چاہیے اس کے سوا فنا عشق رسول حاصل ایمان ہو گیا عشق رسول حاصل ایمان